नमस्कार, मैं हूं नगमा और आप देख रहे हैं इंटरनेशनल एजेंडा। इंटरनेशनल एजेंडा पर हमारे खास मेहमान आज हैं तारिक फतेह, पाकिस्तानी मूल के कनेडियन लेखक जो कट्टरवाद के खिलाफ, आतंकवाद के खिलाफ और अपने मुल्क की कमियों के खिलाफ खुलकर बोलते रहे हैं। वो लेखक हैं चेजिंग अ मिराज, ट्रैजिक इल्यूजन ऑफ एन इस्लामिक स्टेट। उनकी दूसरी किताब द जू इज नॉट माई एनिमी, और इसके अलावा टोरंटो सन के कॉलमनिस्ट हैं, उसमें वो लिखते रहते हैं। तारिक फतेह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करने के लिए। और हम लोग पिछले कुछ दिनों से हिंदुस्तान में इंटॉलरेंस की बात बहुत कह रहे हैं, असहनशीलता, ये तमाम बातें जो हैं वो चर्चा में रही हैं। आप हिंदुस्तान पहले भी आए हैं, आपने कहा कि आप 4 दफा आए और इसी साल आप फरवरी में भी आए थे जी। कुछ बदलाव या कुछ इंटॉलरेंस सी सोसाइटी आपको यहाँ दिख रही है, कुछ बढ़ा हुआ है? क्योंकि ये चर्चा भी है कि जब से मोदी की गवर्नमेंट आई है, बीजेपी की सरकार आई है, ये इंटॉलरेंस या डिविजन सोसाइटी में बढ़ गया है। मैं नहीं समझता हूं कि दिस इज अ करेक्ट एस्पेक्ट। ये दुरुस्त है कि कई लिहाज से इट इज़ अ टॉलरेंट सोसाइटी, इन सेम वे इंटॉलरेंट भी है। इंटॉलरेंस जो मुझे नज़र आती है वो क्लासेस के बीच में नज़र आती है, पैसे वालों की और जिनके पास पैसे नहीं हैं उनकी इंटॉलरेंस। वो आपको शहर के हर एरिया में, ट्रैफिक में, गाड़ियों के चलने में नज़र आती है। लेकिन एक मुल्क जिसमें 1 बिलियन आबादी हो, 26 ज़बानें हों, 400 ज़बानें हों, 26 सूबे हों, 6 मज़हब हों, फ्रिक्शन तो होगी ना। दैट्स द कॉस्ट ऑफ हैविंग मल्टी रेशियल डेमोक्रेसी। आप कंपेयर कर लें यूनाइटेड स्टेट्स से, अब तक 200 साल हो गए रिपब्लिक को। अब भी शिकागो में एक काले लड़के को 16 गोलियां मार के एक आदमी पुलिस वाले को मर्डर पर चार्ज किया है। These are the tensions that come with a multiracial democracy. आपको बिल्कुल अमन चाहिए और डिक्टेटोरियल गवर्नमेंट चाहिए तो वो चीन में है और पाकिस्तान में जी। और दोनों जगह आपको पता है कि कितनी टेंशन है, कितना जुल्म है लोगों पे। पाकिस्तान आपके करीब में है, एवरी डे इज अ नाइटमेयर फॉर दैट कंट्री। सऊदी अरेबिया है। तो ये कहना कि मोदी साहब के आने से इंटॉलरेंस बढ़ गई है, दैट is one point of view. I don't necessarily agree with it. जो तमाम राइटर्स ने, लेखकों ने, आर्टिस्ट ने, एक्टर्स ने, शाहरुख खान हैं, आमिर खान हैं, आपने देखा सुना होगा कि काफ़ी चर्चा हुई इंटॉलरेंस पे, उन्होंने बातें कही। इन सब बातों में आखिर क्या वजह लग रही है कि इस तरह के तमाम लेखक या क्यों तमाम राइटर्स अपने अवार्ड वापस करने लग गए या एक्टर्स को इस पर बोलने की ज़रूरत पड़ी? उनका राइट है। एक एक्टर इंटेलेक्चुअल नहीं होता। आई एम सो सॉरी। इस मुल्क में आमिर खान और सलमान खान और इन सबको लोग ऐसे ट्रीट करते हैं एज इफ दे आर इंटेलेक्चुअल। दे आर परफॉर्मर्स। उनसे आप ये उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि उनको कोई फिलोसॉफिकल इंटरप्रिटेशन। जो राइटर्स हैं उनको बर्दाश्त करना पड़ेगा, उनकी गलतियां भी बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। आई डोंट एग्री दैट एवरीवन डिड, but I think returning them was not the right way to do. अब क्या करेंगे? What's the next step? एक राइटर के पास क्या है? उसका कलम ही है ना लिखने का। लिखा, if he disagrees or she disagrees, ऐसा ना लगे कि लोग कहने लग जाएं कि ये तो किसी सियासी पार्टी के पिट्ठू हैं और वही नतीजा हुआ। ऐसा लग रहा था कि किसी सियासी पार्टी के पिट्ठू हैं और इसलिए ऐसा कर रहे हैं। और जब शशि थरूर लेखक हैं, नेता हैं, वो कहते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमान होने से अच्छा है गाय होना। नहीं, ये उन्होंने नहीं कहा। आई एम सॉरी। उन्होंने ये कहा कि मेरे एक बांग्लादेश में दोस्त थे जिन्होंने ये कहा, पर उनके बयान को इस तरह से बताया गया कि अगर वो ये कह रहे हैं तो वो ये कहना चाह रहे हैं, इसलिए वो ये कोट कर रहे हैं। इतनी गर्मा गर्मी तो डेमोक्रेसी में होगी, इसमें उलझने क्या बात है? ही इज अ सीनियर लेवल इंटेलेक्चुअल अराउंड द वर्ल्ड। एक सियासतदान हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं। उनको ये जरूर कहना चाहिए था कि मैंने बांग्लादेश के अपने दोस्त से कहा कि ऐसा बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। यही आमिर खान को कहना चाहिए था कि जब किरण ने कहा तो आई टोल्ड हर दैट इज नॉट राइट। जी। एक और बात कि यहाँ पे आप कनाडा में रहते हैं, पैदाइश आपकी कराची में हुई, पाकिस्तान को भी आपने देखा है, हिंदुस्तान से आपकी फैमिली 47 के वक्त में गई, यूरोप भी आप जाते रहते हैं, मिडिल ईस्ट का हाल आपको पता है। तो अगर यहाँ पे टॉलरेंस या इंटॉलरेंस जो भी आपको नजर आता है, उसके मुकाबले उन मुल्कों में क्या हाल है मुसलमानों के लिए? ये सिर्फ दुनिया में हिंदुस्तानी है। मैं आपको एक बात बता दूं, देखें, जो एक महल में रहता है उसे नहीं पता कि वो महल में रहता है। जो झोंपड़ी से आके महल देखता है उससे पूछें कि क्या है।
یہ دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں لیٹویا 3 ملین لوگوں کا ملک ہے, جی وہاں کیا ٹینشن اور کیا مینجمنٹ ہے. وہ تو ایک آپ کے ہندوستان کے ایک محلے میں 3 ملین آدمی رہتے ہیں. کنسیڈر دا فیکٹ دیٹ دس از دی ورلڈز لارجسٹ ڈیموکریسی جی with so many tensions. اس کو اتنا فیئرسلی پارٹیزن نہیں ہونا چاہیے ہندوستانیوں کو. مختلف پولیٹیکل پارٹیاں ہیں. ایک بڑا جو پرابلم ہوا انڈیا میں وہ این جی او کا گروتھ ہے. اس میں یہ ہوا کہ وہ جوان لڑکے لڑکیاں جو سیاسی جماعت میں جاتے تھے اب وہ اور پیسے دے کے جاتے تھے, اب وہ پیسے لینے کے لیے این جی او میں چلے جاتے ہیں. سو دا پارٹیز آر ناٹ گیٹنگ دا رائٹ مٹیریل. جو جیسے جواہر لال نہرو اپنے بچپنے میں گئے یا نیتا جی گئے, وہ کیٹیگری کے لوگ نہیں آ رہے ہیں. جی جی دوسرے مدے پہ بات کرنا چاہتے ہیں آپ سے, آتنکواد کے مدے پر. چونکہ آپ پاکستان سے ہیں اور آتنکواد کے مدے پر دنیا بھر میں جو ہو رہا ہے اس پر ہم بات کرنا چاہیں گے. اب یہ پھانسی یہاں پر ہوئی ہے, یہ ایک نئے گٹ کا نام سامنے آیا ہے. پاکستان آتنکواد کو لے کر کیا سنجیدہ ہوا ہے پشاور کے بعد؟ گڈ ٹیررسٹ بیڈ ٹیررسٹ کا جو فرق تھا وہ ابھی بھی ہے؟ بالکل نہیں. پاکستان از اے ٹیررسٹ اسٹیٹ. پاکستان خود ہی اپنے لوگوں کو مارتا ہے. میں آپ کو یقین سے بتا سکتا ہوں پاکستان از اے ٹیررسٹ اسٹیٹ. ایبسلیوٹلی. پاکستان از دی اسلامک اسٹیٹ. میں آپ کو یقین سے بتا سکتا ہوں یہ 4 لوگ بالکل. آپ پاکستان جا پاتے ہیں؟ میں کافی عرصے سے نہیں گیا ہوں, نہ میں جانا چاہتا ہوں. میں اسے نا پاکستان سمجھتا ہوں. اجازت وہاں آپ کو جانے کی ہے یا بین ہے وہاں جانا؟ ہوگی. ویزا اگر کروں شاید دے دیں, لیکن میں نہیں جاؤں گا. جہاں پہ روز 50 بلوچستان میں لوگوں کو مارا جائے, جہاں 100 لڑکیوں کو اغوا کر کے پاکستان کی فوج لے جائے اور ریپ کیمپس میں رکھے, اپنے ہی شہریوں کو ریپ کرے. انہوں نے بنگلہ دیش میں بھی یہ کیا تھا. 100,000 women were raped. یہ جو 4 جن کو پھانسی دی ہے, I can bet you آج سے 10 سال بعد پتہ چلے گا کہ سڑک سے اٹھایا 4 لوگوں کو اور ان کو پھانسی دے دی. خود ہی ان کے لوگ طالبان میں ہیں. آپ نے کندوز سے دیکھا کہ وہاں جب طالبان نے قبضہ کیا افغانستان میں, تمام لاشیں پاکستان آ رہی ہیں. طالبان was all ex-Pakistani army officers and people in civilian uniform. انہوں نے یہ 1947 میں کیا کشمیر میں. ابھی بھی وہاں پر نواز شریف کی جو سرکار ہے, کیا نواز شریف کی سرکار اس پوزیشن میں ہے کہ وہ فیصلے لے, یا جو سینا ہے وہی فیصلے لیتی ہے؟ نواز شریف تو ناشتہ بھی نہیں کر سکتے اپنا بغیر فوج کی اجازت سے. نواز شریف سے کہا ہے تو مزے کرو, اپنے گھر میں رہو. شیر, چیتا, ہرن, اس کی کھال میں جو اینیملز رکھے ہوئے, انجوائے کرو, جاؤ آؤ پاؤ عیش کرو. ہی کین ناٹ ڈو اینی تھنگ ان دیٹ کنٹری. یہ مذاق اڑایا ہوا ہے. یہ تو بیکاز آف دا کیری ڈوگر بل آف دا US کانگریس, دی ملٹری کی ناٹ ٹیک اوور, بٹ دا ملٹری از آلریڈی ان کمانڈ. اٹ ڈپینڈز وچ شریف از ان پاور. اٹ از جنرل شریف, ناٹ نواز شریف. جنرل شریف از ان پاور. پھر جنرل شریف سے جب بات نہیں ہو تو ہندوستان یا افغانستان, وہ کسی سے بھی بات کریں تو کس سے بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو. کیوں بات, آپ ان سے کیا بات کریں؟ ڈائیلاگ نہیں ہونا چاہیے؟ No, absolutely not. Once you know that a country has attacked you, has committed an act of war on Mumbai and Delhi and across, what are you talking about? They are committing war crimes in Balochistan. کراچی شہر میں 120,000 پاکستانی فوج چھوٹے چھوٹے بچوں کو اغوا کر کے ان کی باڈیز نہیں ملتی واپس. آپ کیا بات کر رہے ہیں ان سے؟ بلوچستان کی آپ بات کر رہے ہیں, میں بلوچستان کی بات کرنا چاہتی ہوں. بلوچستان پر جس طرح سے پاکستان نے قبضہ کیا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ہندوستان کو اس کے لیے آواز اور اٹھانی چاہیے؟ بلوچستان ایک منرل رچ سٹیٹ ہے, وہاں پر ریسورسز بہت ہیں, اور پاکستان نے وہاں پر جو بھی آزادی کے لیے آواز اٹھی, نواب اکبر بگٹی ہوں چاہے, ان کو وہ دبایا گیا ہے لگاتار. دبایا نہیں, ان کو قتل کر دیا جاتا ہے. اور ابھی بھی نوجوان وہاں پہ سے ہزاروں غائب ہیں. بالکل. میں نے بلوچستان میں 1 سال قید کاٹی ان کے جیلوں میں 1970 میں. میں خود بلوچ نہیں ہوں, میری ایتھنیسٹی پنجابی ہے, لیکن ایک ملک جو ہندوستان اور پاکستان کے آزاد ہونے سے پہلے آزاد ہوا, اگست 11 کو, جب جناح صاحب کی فوجوں کی پٹائی ہوئی 1947 میں کشمیر میں, تو اسی فوج کو بھیج کے حملہ کرا دیا کلات سٹیٹ پہ. کلات سٹیٹ کی دونوں ہاؤسز آف پارلیمنٹ, اپر اینڈ لوور, had unanimously voted nothing to do with Pakistan. Kalat state wanted to join the Republic of India. That is on record. پھر اس میں ہندوستان کی غلطی ہے کہ جب جب کشمیر کا مسئلہ پاکستان اٹھاتا رہتا ہے, کشمیر کی آزادی, POK کی جو بات کرتے ہیں, پاکستان آکوپائیڈ کشمیر ہم اسے کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہندوستان کے قبضے والا کشمیر, ہم یہ نہیں مانتے. پر بلوچستان کے بارے میں ہندوستان نے جس طرح آواز اٹھانی چاہیے تھی, بلوچستان کا مدعا اٹھایا نہیں گیا. ابھی تک نہیں اٹھایا,
और बड़ी आसानी से एक सीधी बात उठा सकते। जब आपके मुल्क में तिब्बत की गवर्नमेंट इन एग्जाइल हो सकती है, तिब्बत जिसका हिंदुस्तान से कोई ताल्लुक नहीं, आपने तो अपने दिल खोला ना एक सताए हुए लोगों के लिए कि आ जाओ हमारे पास। आप देखिएगा कि आज तक कभी कोई बलोच सियासतदान इंडिया ही नहीं आ सकता। जो लोग एग्जाइल में बैठे हुए हैं, क्या प्रेशर है? मुझे लगता है कि आपकी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में किसी को पता ही नहीं कि बलूचिस्तान कहाँ है। आई एम बीइंग वेरी हार्श ऑन देम, वरना इतना बेग कर रहे हैं, हम आके हाथ जोड़ रहे हैं आपसे, और वहां लोग ये कहते हैं कि भाई वो हमें कंबल और खाने पीने की एड दे दें आप। हम पहाड़ों पे बैठे हुए हैं। पाकिस्तानी फौज, मैं 4 बच्चों की बात करता हूं जिन्हें मैं पर्सनली आई हैव टेकन देम आउट ऑफ पाकिस्तान एंड गॉट देम रेफ्यूजी स्टेटस इन कनाडा। 2 उनमें से खवातीन हैं। उन सबके गांव को बुलडोज करके पूरी सिटी की पॉपुलेशन कर दी है। इट इज अ वॉर क्राइम। अगर इंडिया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबर सीट बनना चाहता है तो हिंदुस्तान की हुकूमत को एक इंटरनेशनल पावर का अंदाज इख्तियार करना पड़ेगा। यह नहीं हो सकता कि आपके पड़ोस में जेनोसाइड हो, आप कहें हमको यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की सीट चाहिए, लेकिन आपको उस पड़ोस की फिक्र ना हो। जी जी, वो जो जेनोसाइड वहां पे है और जो फ्रीडम ऑफ राइजिंग्स हैं उसको आतंकवाद करार दिया जाता है, वो अलगाववाद है, वो विद्रोह है, फिर मैं भी बगावत है। मैं भी हूं, क्योंकि कौन है? अकबर बुगटी हैं क्या? खैरबख्श मरी थे क्या? वो मीर गौस बिजन जो थे? कौन है टेररिस्ट इसके अंदर? जो इस वक्त कमांडर है तमाम फ्रीडम फाइटर्स का, डॉक्टर अल्लाह निजर, उसको तो पाकिस्तान फौज ने टॉर्चर किया, तब वो निकला। पाकिस्तानी सेना जो है, पाकिस्तानी सेना ने वहां पर लड़कियों को अगवा किया है, नौजवान वहां पर लापता हैं, उनकी हजारों एकड़ जमीन चीन को दे दी गई है, वहां पे ग्वादर और पूरा पोर्ट दे दिया गया है, वो पूरा कॉरिडोर वहां से बन रहा है। तो इन तमाम चीजों पर वहां आवाज उठती रहती है। देखिए, आबादी बड़ी कम है। पाकिस्तान का ऑलमोस्ट आधा हिस्सा बलूचिस्तान है। पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 200 मिलियन है। आप सोचिए कि बलोच तो बेचारे 7 मिलियन हैं जी। और ये ना, अब ये इस जो बलूचिस्तान सब कहते हैं बड़ी उसमें रिसोर्सेज हैं, उसका सबसे बड़ा रिसोर्स बलूचिस्तान के लोग हैं। जी जी। जो बलोच डिग्निटी है और जिस अंदाज से उन्होंने सफरिंग की है, उनको ऊपर वाला कुछ तो सुनता होगा उनकी। कैसे हो सकता है कि 60 साल तक आप मार रहे हो किसी को? जी जी, लगातार वो जुल्म वहां पर पाकिस्तान का जारी है। तारिक फतह साहब, एक ब्रेक लेंगे हम यहाँ पर इंटरनेशनल एजेंडा में, और उसके बाद इस्लाम और आतंकवाद जो दुनिया भर में फैला हुआ है उसे इस्लाम से जोड़ा जा रहा है, कितना सही है कितना गलत, और क्या करना चाहिए मुसलमानों को इसके लिए, इस पर तारिक फतह साहब की राय क्या है? इंटरनेशनल एजेंडा में एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ पाकिस्तानी मूल के कनेडियन लेखक तारिक फतेह हैं, इनसे हम बात कर रहे हैं तमाम मसलों पर, और हम बात कर रहे हैं अब इस्लाम और आतंकवाद की। इस्लाम और आइसिस, आतंकवाद का दूसरा नाम आइसिस हो गया है और उसे इस्लाम से जोड़ा जा रहा है क्योंकि वो इस्लाम के नाम पर ये काम करते हैं। यहां तक आई है खबरें सामने कि औरतों का जब रेप होता है उसके पहले भी वो वजू करते हैं उसके बाद, यानी कि उसको वो बदनाम जो कर रहे हैं, लेकिन शायद एक कन्विक्शन से कि ये मजहब के नाम पे कर रहे हैं। देखें, मैं मुसलमान हूं, इसीलिए मेरे लिए सबसे पहला जो मेरा फर्ज है कि मैं झूठ ना बोलूं। इट इज मैंडेट इन द कुरान। हमारी हिस्ट्री प्रॉफिट मोहम्मद की डेथ के बाद इज फुल ऑफ ब्लडशेड। इफ यू डोंट एक्सेप्ट इट, दिस विल कंटिन्यू। हमने इमाम हुसैन को नहीं छोड़ा। पूरी उमैयद डायनेस्टी, पूरे 800 मेंबर्स ऑफ द रॉयल्टी 750 में अब्बासियों ने दमास्कस में कत्लेआम किया। जी। हमारे यहाँ शरिया जो है, विच इज नॉट द कुरान, 90% ऑफ द शरिया वाज रिटन ओवर 300 years, जिसमें सिरा द प्रॉफिट्स बायोग्राफी जो किसी और के नाम से छपी, इट ऑल अलाउज फॉर दिस बार्बरिज्म। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस्लाम के जो 5 बेसिक प्रिंसिपल्स हैं उसके बाद हम कहें आई एम फ्री टू रिजेक्ट स्लेवरी, आई एम फ्री टू रिजेक्ट पोलिगमी, आई एम फ्री टू रिजेक्ट जिहाद। आपको क्या लगता है, ये इस्लाम के नाम पे इस्लाम को गलत तरीके से पेश किया जाता है, गलत प्रचार हो रहा है, इस्लाम का ये गलत इस्तेमाल हो रहा है? इस्लामोफोबिया जो फैल गया है कि अगर कोई आतंकवाद है तो वो इस्लाम से जुड़ रहा है हर जगह भी, जो पेरिस में हुआ, सीरिया में जो चल रहा है, आइसिस है, आइसिस को किसने खड़ा किया? एर्दोगान। अब बात सामने आ रही है कि उसको सपोर्ट कर रहे हैं, जबकि वो इतने बड़े कट्टर हैं जिनको कई जगह से इस्लामी मुल्कों से पैसे मिल रहे हैं। तो आइसिस के क्रिएशन के लिए कौन जिम्मेदार है और इस आतंक से कैसे इसको? देखिए, आइसिस, द फर्स्ट इस्लामिक स्टेट वाज पाकिस्तान। वो यहीं हिंदुस्तान से कट के बना।
یہی ہندوستان میں شاہ ولی اللہ تھے جنہوں نے کہا کہ چلو ہندوؤں جہاں میجورٹی ہے وہاں ہم نہیں رہ سکتے، افغانستان چلو. انہی کے لنکس تھے وہابیوں کے ساتھ. کوئی امریکہ نہیں تھا، کوئی اسرائیل نہیں تھا. جب سعودیوں نے کربلا پہ حملہ کیا ان دی 1800s اور 18,000 اونٹوں پہ لوٹ کے وہ شہر کے گئے، not a single person was left alive. جب اوباما یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو کچھ کرنا چاہیے، یا جو دھارمک نیتا ہیں ان کا فرض بنتا ہے، جو دھارمک گرو ہیں، کہ وہ اس کو کنڈیم کریں. نہیں، ان کا ذمہ داری نہیں ہے. مولوی کبھی آپ کا سلوشن نہیں ہے. جب تک آپ اپنے اونرشپ نہیں لیں گے اسلام کو. یہ ٹھیکیداری ہے کہ وہ شخص، آپ یا ہم اگر مسلمان ہیں، وی آر دی اسپوکس پرسن. آتنکواد کو کنڈیم، جیسے اوباما کہہ رہے تھے کہ اگر ہم اب اپنے لیٹ ہو گیا. بچوں کو، اگر ہم لیٹ ہو گیا ہے اس کے 15 سال کے بعد یاد آئے اوباما کو. پہلے وہ کہتے تھے اسلامک ایکسٹریمزم ورڈ نہیں کرو، اس کی جگہ وائلنٹ ایکسٹریمزم کرو. یہ باراک اوباما کی وجہ سے ایک آج مسلم برادرہڈ کی وہ جب گئے ایجپٹ اور انہوں نے کہا کہ مسلم برادرہڈ جماعت اسلامی جو ہے عربوں کی، اس کو پہلی رو میں بٹھایا جائے. جب انہوں نے ایک مسلم برادرہڈ کی عورت کو اپنی آفس میں اپوائنٹ کیا اور تقریریں لکھوائیں، جب آپ سعودی عربیہ کے کنگ کے سامنے ایسے جھک کے ملیں جیسے سعودی عربیہ کا کنگ کے ڈرائیور نہیں جھکتا ہے، تو آپ کیا سامنے لے کے آ رہے ہیں؟ کون ذمہ دار ہے آئیسس کے لیے؟ امریکہ؟ آئیسس کے لیے سعودی عربیہ، پاکستان، سعودی عربیہ، ٹرکی اینڈ قطر. اگر ہمارے منہ سے یہ 4 ملکوں کے لفظ نہیں نکلتے تو پھر اس کھیل سے ختم ہو جائیں، ہار مان لیں ہم. جی ایک بریک لیتے ہیں، ہم واپس لوٹیں گے ابھی. طارق فتح صاحب، آئیسس ہمیشہ کہتا ہے کہ انہیں لگتا ہے کہ ویسٹ میں ان کے رائٹس کو چھنا گیا ہے اور ڈسکریمنیشن ہے، اس لیے یہ ہو رہا ہے، ریاکشن ہے. پر آپ کے حساب سے کیا سولوشن ہے اس اسلاموفوبیا کا؟ یا دیکھیں، آئیسس از اے گروپ آف لائرز پروموٹڈ بائی دیز 4 کنٹریز. مسئلہ یہ ہے، واٹ از اے سولوشن؟ اسلام کو ایک پرائیویٹ اپنے زندگی کا مورل کمپس بنانا ہوگا اور سیاست سے اس کو بالکل الگ کرنا پڑے گا. جب تک عام مسلمان واپس نہیں لیتا اسلام مولویوں سے، وی آر ان بگ ٹربل. بہت بہت شکریہ آپ کا. عام مسلمانوں کے لیے یہ سندیش ہے کہ جب تک آپ اپنا اسلام کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں اور مولویوں سے الگ نہ رکھیں، تب تک مشکل رہے گی. بہت شکریہ آپ کا طارق فتح صاحب. انٹرنیشنل ایجنڈا میں آج کے لیے اتنا ہی.